नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये मवाइज़ हैं मजालिस मसीहुल उम्मत के मेरे हज़रत वाला रहमतुल्लाह के जलालाबादी किस्त वॉल्यूम। ये 29 वॉल्यूम्स हैं, जिसमें पहली वॉल्यूम के मैं आपके सामने हज़रत वाला रहमतुल्लाह की किताब के देख कर दर्द दे रहा हूँ, क्योंकि देख के दर्द देने में एक अलग ही तौफीक होगी हम इल्म पर अमली जामे पहनने की इंशाअल्लाह अज़ीज़। आपके तोफ़ील में अल्लाह ताला मुझे भी तौफीक आसानी से नवाज़ें, आमीन सुम्मा आमीन। खानका कमालियत और अतमामियत के लिए है। खानका जो होती है ना, खानका यहाँ तस्किया किया जाता है, मशाइख शेख होते हैं, सज्जादा नशीन हैं, कामलीन, उनके पास जाके उनकी चप्पलें सीधी करने से इन पर क्या आती है? अकमालियत, अतमामियत, परफेक्शन आती है इन पर। कहाँ पर? खानका में, जो ज़रूरी है। रहा इंतबाक इल्म का, यानी आपस में मिलना, इल्म जो होता है ना, आपस में जो इल्म और रूहानियत मिलती है। रहा इंतबाक इल्म का अहवाल ज़िंदगी पर, ज़िंदगी के जो अहवाल हैं, अहवाल ज़िंदगी पर मुंतबिक होना, तो वो खानका के अंदर है। यानी रहा इंतबाक इल्म का, यानी आपस में इल्म जो मिलता है ना रूहानियत के साथ, इल्म पर अमल जो होता है, अहवाल ज़िंदगी पर मुंतबिक होना, तो वो खानका के अंदर है। मुंतबिक होना यानी मवाफिक होना, बराबर होना, वो कहाँ मिलेगा? वो खानका में के अंदर है। जो कुछ कसर रह गई इल्म पर, यानी अतमामियत और अकमालियत की, तो वो खानका में है। यानी इल्म से जो कसर रह गई इल्म पर अमल करने से, यानी अकमालियत और अतमामियत की कसर रह गई, यानी आप कमाल को नहीं पहुँचे, तो आप कहाँ जाना पड़ेगा? खानका। क्योंकि अमाल ज़ाहिरा में कमाल व तमाम बिला अखलाक बातिना के नहीं आएगा। यानी अमाल ज़ाहिरा, यानी हम जो अब कर रहे हैं, नमाज रोज़ा, चल फिर रहे हैं, ये अमाल ज़ाहिरा हैं। नमाज रोज़ा, हुकूक़ इबाद हैं, क्योंकि अमाल ज़ाहिरा में कमाल, इसमें कमाल, परफेक्शन, वो तमाम, ये तमाम चीज़ें बग़ैर अखलाक बातिना के नहीं आएगा। अखलाक बातिना यानी क़ल्ब की जो बातिन है, वो बग़ैर उसमें कमाल हासिल किए नहीं चीज़ें सही होंगी, कमाल नहीं पहुँचेगा। मसलन नमाज अमाल ज़ाहिरा में से है, देखो बात आ गई। मसलन नमाज अमाल ज़ाहिर में से है, इसमें कमाल बग़ैर एहसान के नहीं आएगा, जिसको इन ताबुदुल्लाह कान्नक तराहू में बयान किया गया। और एहसान अखलाक बातिना में से है, जिसकी तहसील खानका में है, यानी जिनका तहसील हासिल करना खानका में है। तो मदरसे में जो कुछ तालीम हासिल की है, यानी मौलवियत बन गए आप, मौलवियत की डिग्री हासिल करी मदरसे में, उसकी तकमील और इंतबाक ये खानका में है। उसकी तकमील यानी परफेक्शन, इंतबाक यानी आपस में मिला तरह से उस पर अमल है जो है इल्म पर, वो कहाँ पर मिलेगा? वो खानका में मिलेगा। तो दोनों की ज़रूरत मालूम हो गई, यानी मदरसे में इल्म भी हासिल करना ज़रूरत है और खानका में जाना भी ज़रूरत है। बग़ैर इल्म के आप खानका में जाएंगे तो हासिल कुछ नहीं होगा। इल्म ही नहीं तो क्या फ़ायदा खानका में जाके? इसे नमाज ही पढ़ते रहेंगे आप, और इल्म के साथ खाली इल्म पर रहे तो तब भी हासिल कुछ नहीं। उसके लिए इल्म को, एक जो नूर पैदा हो, जो उसमें एक इंतबाक हो, जो उसे एक मुंतबिक हो आपके साथ अंदर, वो जगह कहाँ है? वो खानका है। इल्म को सही करने के लिए कहाँ जाना पड़ेगा? खानका। दोनों को ज़रूरत है, लिख रहा है हज़रत वाला। ये हज़रत वाला की फैज़ की बरकत से समझा रहा हूँ भाई साहब, मैं तो ना हूँ। इल्म का मुकाम आप कैसे हैं? इल्म का मुकाम आपके सामने, क्योंकि के सामने होता ना, लिखते हैं उर्दू में अलग अलग, आपके सामने, इसमें एक साथ ही लिख दिया उर्दू में, कातिब ने एक साथ लिख दिया, आदमी थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है। उर्दू बड़ी नफीस है भाई साहब। आपके सामने, के सामने, किस तरह लिखेंगे? अलग अलग, और एक साथ जो लिखेंगे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे क्या लिखा हुआ है। देखा, हाँ, उर्दू मिला भी दो और अलग भी लिख सकते हैं। उर्दू की बड़ी निफासत है, उर्दू के कई मायने निकलते हैं। मैंने अर्ज भी किया पहले शेर व शायरी में। इल्म का मुकाम आपके सामने पेश किया गया, उसके इंतबाक के लिए, अतमामियत व अकमालियत के लिए खानका की ज़रूरत असहाब सफ़ा के वाक़यात के तहत सामने आ गई, आयत में पेश की गई है। असहाब सफ़ा के सामने तहत बात आ गई। मैं पढ़ देता हूँ आयत, कुछ थोड़ी समझ में आ रही है क्योंकि मोटा लिखा हुआ है।
بسم اللہ الرحمن الرحیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون۔ وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون۔ سمجھ میں آئی بات؟ یعنی مسلمانوں کے لیے یہ جائز نہیں، اس کی اردو میں یہ ہے مطلب، یعنی مسلمانوں کے لیے یہ جائز نہیں کہ سب کے سب جہاد میں نکل جایا کریں، یعنی مسلمانوں کے لیے جائز نہیں سب کے سب جہاد میں نکل جایا کریں۔ ایسا کیوں نہ کیا جائے کہ ہر بڑی جماعت میں سے ایک چھوٹی جماعت جہاد میں جایا کرے، تاکہ جو باقی رہ گئے ہیں وہ علم دین میں بھی سمجھ حاصل کریں۔ یعنی جہاد تک کی بھی اجازت نہیں ہے ہر آدمی کو جانے کے لیے، سب نہ جائیں بلکہ اس میں کچھ دین کا علم حاصل کریں، اور جب مجاہدین واپس آئیں تو ان کو ڈرائیں تاکہ وہ بھی احتیاط رکھیں، اور جب مجاہدین واپس آئیں تو ان کو ڈرائیں تاکہ وہ بھی احتیاط رکھیں۔ یعنی آپ سوچیں کہ تلوار لے کے کاٹنے نکل گئے جہاد میں، جہاد کا مطلب یہ نہیں ہے کسی کے در پہ جا کے گردنیں کاٹنا کافروں کی، بلکہ جہاد کا مطلب ہے امن لانا، یعنی اسلام کی بقا، اسلام کی اشاعت کے لیے جہاد نہیں ہوتا، پہلے بھی بندہ عرض کر چکا ہے۔ اسلام کو پھیلانے کے لیے جہاد کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اسلام کی حفاظت کے لیے جہاد کی ضرورت ہوتی ہے بعض اوقات، اور معاشرے کو صحیح کرنے کے لیے۔ جیسے جس وطن میں آپ رہ رہے ہیں وہاں کی رہ زنی بڑھ گئی، عصمت تاری ہو رہی ہے بچیوں کی، اور لوٹا ماری ہو رہی ہے، رشوت خوری ہو رہی ہے، اس کو امن میں لانے کے لیے جہاد کی ضرورت پڑتی ہے۔ ملک میں امن ہو جائے، جب ملک میں امن ہو جائے گا اسلام کی حفاظت بھی ہو جائے گی، بچوں کی عصمت کی حفاظت ہو جائے گی، کمزور آدمیوں کی رہزنی سے اس کا مال لوٹنا اور ڈکیتی سے حفاظت ہو جائے گی، جو رشوت خوری ہو رہی ہے اس سے حفاظت ہو جائے گی۔ یہ مطلب ہے جہاد کا بھائی صاحب۔ جہاد کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تلوار لو سب کی گردنیں کاٹ دو، نہیں۔ اور جہاد ایک پاکیزہ عمل ہے، جیسے عبادت میں سے ایک جہاد، سمجھ میں آئی بات؟ یعنی صرف اسلام کی بقا کے لیے، کیا کہ حفاظت رہے اسلام کی اشاعت کے لیے نہیں کہ اسلام کی جو ہے پرچار کرنے کے لیے تلوار لے کے نکل جاؤ، نہیں، بلکہ اسلام کی بقا کے لیے اور دوسروں کی حفاظت کے لیے کہ دوسرے امن میں آ جائیں، ملک امن میں آ جائے، اس لیے جو ہے جہاد فرض ہوا۔ دیکھیے افغانستان میں ایک حکومت ہو گئی، لوگ کہتے ہیں یہ بدماش ہیں، مطلب جو سب اپنے اپنے قیاس پہ کرتے ہیں۔ دیکھو سب سے پہلے حکومت آتی انہوں نے افیم کے پورے کھیت جلا دیے۔ اگر ایسے ہوتے تو افیم کا وہ کتنا پیسہ ہوتا ہے افیم بیچنے میں، کتنا، ذرا سی 1 کلو کتنے میں بکتی ہے آپ جانتے ہیں قیمت؟ سب کے سب کھیت جلا دیے، کیونکہ اس سے دوسروں کی زندگی تباہ برباد ہوتی ہے۔ فوراً وہ شریعت پہ آ گئے، کوئی کسی بچی کا عصمت دری ہوئی فوراً پکڑ کے 3 دن میں اس سے سزا دے دیتے ہیں۔ وہاں عصمت دری ہو ہی نہیں سکتی، ڈر کے مارے کوئی کرے گا نہیں۔ جب چھوٹ دے دو گے عصمت دری کی، لوٹا ماری کی، قتل و غارت کی، اسے سزا نہیں ملے گی، پورے شہروں میں، پورے گھروں میں، محلوں میں، علاقوں میں عصمت دری ہوگی، لوٹا ماری ہوگی، قتل و غارت ہوتی رہے گی۔ کیوں؟ کیونکہ کوئی سزا دینے والا ہے ہی نہیں، اور سزا کس کو دو گے؟ جو پکڑا گیا اس کے پیچھے سے فون آ جاتا ہے چھوڑ دو بھائی چھوڑ دو۔ تو ایسے دیش تباہ برباد ہو جاتا ہے وہ ملک، اور ایک کمزور ہو جاتا ہے ملک۔ سمجھ گئے جہاد کا مطلب؟ سمجھ گئے آپ؟ کیونکہ ہم جو ہے نا اپنے مذہب سے ہم بے بہرا ہیں، اور دوسرے مذہب پر انگلی اٹھاتے ہیں، کھڑے ہو جاتے ہیں کہ صاحب جہاد یہ اس طرح کرتے ہیں۔ اب بھائی اپنے مذہب کی پتہ نہیں، دوسرے مذہب پہ انگلی اٹھا رہے ہوں، توبہ توبہ۔ اور دوسری حدیث پاک ہے، جو علم کی طلب میں نکلا تو وہ اللہ کے راستہ، جو علم کی طلب میں نکلا وہ اللہ کے راستے جہاد میں ہے یہاں تک کہ واپس آئے۔ خلاصہ بیان، خلاصہ کلام یہ ہے کہ محنت اور یکسوئی کے ساتھ طلب علم کی بھی ہم کو ضرورت ہے، جس کے لیے ہم مدرسوں کے محتاج ہیں، یعنی علم کی ہمیں بہت ضرورت ہے بھائی۔ علم کے ذریعے ہی شریعت کا پتہ چلے گا، جب شریعت کا پتہ چلے گا اس پہ عمل کریں گے تو اللہ کے ایک نیک بندے کہلائیں گے۔ اور انتباق علم کے لیے، یعنی علم پر انتباق، یعنی اس پر ایک ملنا ہے، علم پر جو ایک ہونا چاہیے موافقت، اور عمل میں، علم اور عمل میں جو موافقت ہو، ہم وزن ہو، اس کے لیے کہاں جانے کی ضرورت ہے؟ خانقاہ۔ علم کے لیے خانقاہوں کے بھی محتاج ہیں، دونوں کو ہم اہم ترین ضرورت
دونوں کی اہم ترین ضرورت تفصیل کے ساتھ بفضل تعالیٰ بیان کی گئی. دونوں کی اہم ضرورت تفصیل کے ساتھ بفضل باری تعالیٰ. یہ کہہ رہا ہے بفضل باری تعالیٰ، یعنی اپنی صحیح پہ کبھی نگاہ مت رکھنا کہ میں دین کی کوئی بات کر رہا ہوں تو اپنی صحیح سے، کسی کو کلمے کی دعوت دے دی تو اپنی صحیح سے نہیں، اللہ کی توفیق سے ہوا ہے سب. یہ بفضل باری تعالیٰ. دیکھا، ہم کوئی بھی بات اپنے پہ منسوخ کر لیتے ہیں. ہمیشہ یاد رکھنا اللہ بفضل باری تعالیٰ بتوفیق الہی. دعا فرما رہے ہیں حضرت والا، دعا دیکھیے گا. اللہ تعالیٰ ہم کو صحیح معنوں میں تربیت کا بھی تعلیم اور علم دین کا تعلیم صحیح معنی میں اخلاص و صدق کے ساتھ بناویں اور توفیق سے نوازیں. آمین ثم آمین. بھائی اتنا بہت ہے، آگے انشاءاللہ کل ہوگا. اب میں ایک بات عرض کر دیتا ہوں جو ذہن میں آئی. کبھی بھی کسی اللہ والا جو اولیاء اللہ، اہل اللہ، اس کو اذیت مت دینا، کیا جان کر یا انجانے، کبھی مت دینا. اگر ہو گئی ہو تو اس کے پیروں جا کے معافی مانگ لینا. کسی تین مطلب جو طالب علم سفر کے لیے نکلے اپنے دعا کرانے کے لیے. یہ واقعہ ہے حضرت پیران پیر حضرت غوث پاک عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ کا، جنہوں نے اپنی کتاب منیر تعلیم میں واقعہ لکھا ہے. ان میں حضرت پیران پیر غوث پاک عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تھے. ان کے ساتھ دو ساتھی تھے طالب علم، مدرسے سے مولویت کر لی. تینوں نے باہمی مشورہ کیا اب ہم اپنی راہ الگ الگ لیں گے، مطلب پکڑیں گے راہ کو اپنی الگ الگ. تو ہمیں پہلے کسی بزرگ ہے، کسی شہر میں، دور شہر میں بزرگ ہیں، وہاں جا کر پہلے ان سے دعا کرائیں گے، پھر انشاءاللہ تعالیٰ اپنے اپنے کام میں لگیں گے جو بھی ہمارا مقصد ہے، نسب العین ہے. تو یہ آپس میں باہمی بات چیت ہو رہی ہے کہ تم کیا دعا کراؤ گے. تو ایک شخص نے کہا پہلے تو میں دعا کرانے سے پہلے ان کو آزماؤں گا کہ وہ بزرگ ہیں یا نہیں ہیں. توبہ توبہ. اسی وقت سو کلمات اس کے زبان سے نکل رہے ہیں کہ اب بزرگ کو آزمائے گا. توبہ توبہ. اللہ محافظ نہ. اور دوسروں نے کہا میں ان سے اپنے لیے دعا کراؤں گا کہ میں بہت بڑا یعنی بزنس مین بنوں، تاجر بنوں، میری رائے یہ ہے کہ میں تجارت کروں. اب نمبر آیا حضرت غوث پاک پیران پیر حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ کا، جو تمام ولیوں کے سردار ہیں. جیسے تمام پروفٹ کے سردار کون ہیں؟ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم. وہ ولیوں کے سردار ہیں حضرت پیران پیر حضرت غوث پاک عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ. تمام اولیاء کی دنیا میں گردنیں ان کے پیر کے نیچے ہیں، اتنے بڑے سردار ہیں اولیاء اللہ کے، ولیوں کے. تو کہا میں یہ دعا کراؤں گا اللہ والا، مطلب میں اللہ والا بن جاؤں. کیا دعا نکل رہی ہے ان کی زبان سے؟ مبارک کلمات نکل رہے ہیں کہ میں تو دعا کراؤں گا کہ میں اللہ والا بن جاؤں، یعنی شریعت پہ چلوں بالکل. یہ ہے اصل دعا. کسی اللہ والے کی نشست میں جاؤ اور یہ دعا کروا لی، آپ کی نیت بھی صحیح ہے، سمجھ لو وہیں سے آپ کمال کو پہنچ گئے بھائی. اصل دعا یہ ہے. اس کے ساتھ تو سب چیزیں جمع ہو گئیں، اور آپ نے کہا میں اللہ والا بن جاؤں تو اس کے ساتھ تو سب کچھ آ گیا. تمام دولت، تمام خزانے، تمام عہدہ سرود مل گیا اس میں سب کچھ. اور آپ نے تجارت کے لیے دعا کرائی تو تجارت میں کمال حاصل ہو جائے گا آپ کو، لیکن یہ چیز سے محروم ہو جاؤ گے. تو پھر الغرض تینوں نے سفر کیا. تینوں سفر کر کے ان بزرگ کی خدمت اقدس میں پہنچے. ابھی کچھ مسافہ ہی کیا تھا، کچھ کہہ نہیں پایا تو بزرگ بول رہے ہیں. وہ بزرگ خود ہی بول رہے ہیں. پہلے والے شخص سے کہا میں دیکھ رہا ہوں تم آگے چل کے کسی جو ڈاکو ہیں ان میں شامل ہو جاؤ گے، ان کے گروہ میں، اور لوٹا ماری کرو گے اور تمہارا قتل ہوگا. ان کے کہنے سے پہلے بزرگ نے کہہ دیا. دوسرے سے کہا میں دیکھ رہا ہوں بغداد کی مارکیٹ میں تم بہت بڑے تاجر بن گئے، بہت بڑی تجارت کر رہے ہو، بہت بڑا نام ہو گیا تمہارا. تیسرے نمبر آیا حضرت غوث پاک پیران پیر حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ کا. تو فرما رہے ہیں وہ بزرگ میں دیکھ رہا ہوں تم بغداد کی جامع مسجد پہ ممبر شریف پہ بیٹھے ہو اور واز کہہ رہے ہو، دین کی مجلس کر رہے ہو. تمام اولیاء کی گردنیں تمہارے پیر کے نیچے ہیں. یعنی جو نیت سے جو بزرگ کے پاس گئے تھے تینوں اشخاص، اللہ تعالیٰ نے ان کی زبان مبارک سے بزرگ کی پہلے ہی کہلوا دیا. سمجھ بھائی؟ بس انہوں نے یہ کہا تھا میں آزماؤں گا، وہی سو خاتمہ ہو گیا. اس لیے میں ادباً یہ بات عرض کر رہا ہوں، کسی آدمی نے کسی اللہ والے سے اگر کوئی آمیز کلمات کہے یا ذلت آمیز بات کری، وہ دنیا میں بہتتا ہے بھائی صاحب. دنیا میں اتنا ذلیل ہوتا ہے اس کی نسلیں تک بہتتی ہیں. کسی نے تھوڑی سی ایک اللہ والے نے کسی اللہ والے سے بیعت بھی کر دی تھی. ایک اللہ والے نے کسی اللہ والے کی میں بیعت بھی کر دی تھی، کلمات میں بیعت بھی. تو ان کے اللہ تبارک تعالیٰ نے انوار روک دیے تھے، علم روک دیا تھا روحانی. تو انہوں نے اس کا ذکر کیا کسی دوسرے اللہ والے سے، اپنے ساتھی سے، وہ بھی اللہ والے تھے. بھائی میرے پتہ نہیں کیوں انوار رک گئے. تو انہوں نے کہا غور و فکر کرو، کسی تم نے اللہ والے کی توہین تو نہیں کری،
बेअदबी तो नहीं करी, तब उन्होंने गौर व फिक्र किया, हाँ किसी एक अल्लाह वाली से बेअदबी की थी, बस जाके तौबा कर लो, उनसे माफ़ी मांग लो, इंशाल्लाह अनवार अल्लाह ताला लौटा देंगे। जब उनसे माफ़ी मांगी, फिर अल्लाह ताला ने उनका कल्ब जारी कर दिया, अनवार आ गए, यानी इनकी बातें आने लगी रूहानी। समझ में आई? माफ़ी मांग ली फ़ौरन। तो हदीस कुदसी में है, आप ये लिखिए। हदीस कुदसी कहते हैं, कुरान पाक में भी जिक्र किया अल्लाह ताला ने, और अपने नबी यानी महबूब हुज़ूर अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से ये बात निकली। फरमाया, जिसने किसी ने अल्लाह वाले को अजियत पहुँचाई, मेरे दोस्त को, जो रूए ज़मीन पे होता है, मतलब ज़मीन पे जो है ना बंदा कोई अल्लाह वाला अहलुल्लाह, उसको किसी ने अजियतें पहुँचाई, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, मैंने पूरे शहर के शहर वीरान कर दिए हैं, उसका इंतकाम मैंने लिया है। यानी पूरे शहर के शहर मैंने रेगिस्तान बना दिए, अगर किसी ने अल्लाह वाले को तकलीफ दी, उसका इंतकाम मैं लेता हूँ। ये कौन बता रहे हैं? अल्लाह तबारक तआला। कहाँ बता रहे हैं? हदीस कुदसी में, यानी अपने कुरान पाक के ज़रिए भी बता रहे हैं, और अपने मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लम की ज़ुबान मुबारक से भी बात शाया हो रही है। अल्लाह ताला हमारी हिफाजत कर, अल्लाहुम्मा हाफ़िज़ना। किसी हम अल्लाह वाले को अजियत ना पहुँचाएँ, और उसके दर पे ना हो, और उससे दुआ के लिए क्या, सुनिएगा, याद रखना हमेशा, जब कभी अल्लाह वाला कोई मशक्क़त, मुजाहिदे, रियाज़त करके तकालीफ उठाता है ना, तो उसका अभी सलूक तय नहीं हुआ, तो उसकी बच्चों को भी तकालीफ उठानी पड़ती है, रुसवाई उठानी पड़ती है उसके बच्चे को भी। जब वो कामयाब हो जाता है, अकमालियत, अतमामियत आ जाती है, हैं, तो अल्लाह ताला उसको ओहदा सरूफ से ज़रूर नवाजते हैं। ओहदा सरूफ से नवाजते हैं तो उसके बच्चे भी फिर हैं बादशात, बाकमाल, बातमामियत, बाकमालियत उनके बच्चों में भी आती है। समझ में आई? बच्चे भी उसके फ़ायदा उठाते हैं, अल्लाह ताला उनके बच्चों को भी खूब नवाजते हैं अल्लाह ताला। समझ में आई बात? हाँ, ये ज़हन नशी कर लेना, क्योंकि अल्लाह वाला को जब अल्लाह ताला ओहदे सरूफ से नवाजते हैं, उसको सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो इंतिफा होता है उनकी औलाद को होता है, या उन लोगों को होता है जो उस अल्लाह वाले के लिए इमदाद करी, अल्लाह वाले की उस मुशक्क़त के वक्त, उस मुजाहिदे के वक्त, किसी अपने रिश्तेदार ने या गैर ने, तो अल्लाह ताला उसको उसकी भी बारे में सोचते हैं, उसको भी ओहदा सरूफ से नवाजते हैं। समझ भाई, ये एक ज़ाब्ता है शरीयत का भाई साहब। हाँ, अल्लाह ताला सब पे निगाह रखते हैं। ख़ास निगाह अल्लाह की जो होती है ना रूए ज़मीन पे, वो एक ख़ास जो बंदे होते हैं, जो उनके एक मंजूर नज़र में होते हैं, उन पर ज़्यादा ख़ास निगाह होती है, उन्हीं पे ज़्यादा मुजाहिदे और रियादत मुशक्क़तें डालते हैं अल्लाह ताला। ये बिलवास्ता चला आ रहा है नबियों से और सामाओं से। समझ में आई बात? हाँ, हर आदमी का ईमान अपना अलग होता है, हर ईमान की कसौटी अलग होती है, हर मार्फत आदमी की अलग होती है। किसी को कमाल हासिल होता है मार्फत में, किसी को कम, किसी को कम, किसी को बहुत ज़्यादा। खुलफा राशिदीन में जो कमाल हासिल था है ईमान में, हाँ, एक मार्फत कामिल थी सबसे ज़्यादा, वो किसको थी? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, फिर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, फिर हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, फिर हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। जबकि हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कितने बहादुर थे, उनकी दिलेरी मशहूर है पूरी दुनिया में आज तक, लेकिन सबसे ज़्यादा बहादुरी दिलेरी थी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। लेकिन उनमें नरमी थी। एक मरतबा किसी बात पर शमशीर निकाली थी मीज़ान में से, उस बताते हैं लोग, रिवायत मिलती है कि वो जब तलवार लेके खड़े हुए ना, उनका ज़बरदस्त तेज और गुस्सा इस वक्त वो नज़र आ रहा था। ईमान की वो हालत थी कि वो तलवार से अगर पहाड़ पे भी मार देते चोट उसकी तलवार की, तो पहाड़ भी रेजा रेजा हो जाता। उस वक्त वो उनका जलाल देखने को था, वो ईमान की ताकत नज़र आ रही थी उनके अंदर। समझ भाई, इसलिए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हुज़ूर के बाद सबसे ज़्यादा ईमान कामिल उन्हीं का, और सबसे ज़्यादा मार्फत उन्हें हासिल थी। इसलिए दर्जे होते हैं मार्फत के भी, किसी के सबसे ज़्यादा होते हैं, किसी के उससे कम, किसी के उससे कम। और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला के बारे में ये है, उनकी मिसाल ऐसी दी है कि अगर आईने के सामने खड़े हैं ना, तो जैसे हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आईने में के सामने खड़े हैं, समझ में आई बात? शीशे के सामने, तो जो सामने खड़े थे वो तो हुज़ूर अक़दस ने शीशे में जो दिख रहा है ना, वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला, ये मिसाल दी है। और कि बाज़ औक़ात तो ये मैंने रिवायत में पढ़ा है कि दवाई नहीं करते थे, बगैर दवाई के सही हो जाते थे। कौन? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला। क्या ईमान की, ईमान कामिल था। हर ईमान की कसौटी अलग होती है हर बंदे की, उसकी तक़वे की बरकत से वो आगे बढ़ता है। याद रखना, एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं, आदमी इतनी तरक्की अपनी इबादत, नवाफिल, मुस्तहबात और कुरान पाक की तिलावत, ज़िक्र उसकार से नहीं हासिल करता, जितना वो क़ल्ब की जोड़ने से अल्लाह ताला से हासिल कर लेता है। यानी जब कोई इसको परेशानी आती है ना, जो क़ल्ब से जो बात निकालता है ज़बान से अल्लाह तबारक ताला की हम्द, और उस पर अल्लाह ताला उसको तुंद रफ्तारी के साथ अपनी तरफ खींचते हैं, उसके मर्तबा अरफा करते हैं। किसकी वजह से? क़ल्ब की वजह से। क़ल्ब से वो कहीं से कहीं पहुँच जाता है। फरमाते हैं बुज़ुर्ग, बाज़ औक़ात
وہ قلب کی ایک توجہ سے اللہ کی طرف جو رجوع کرتا ہے، بعض اوقات وہ عرش پہ پہنچ جاتا ہے۔ یہ بزرگوں کے احوال لکھے ہیں اپنی کتابوں میں بزرگوں نے اس کے متعلق۔ اللہ تعالیٰ اس بات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق آسانی سے نوازے آپ سامعین حضرات کو، تو آپ کے طفیل میں اللہ تعالیٰ خاک در خاک کو بھی توفیق آسانی سے نوازے، اور آپ سب کو مرتے دم تک ثبات علی ایمان نصیب ہو، سو خاتمے سے بچیں، حسن خاتمہ ہو، اور اللہ تعالیٰ غیروں کو توحید کاملہ مستمرہ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ واخر دعوانا